दोस्तों आज हम लोग आ चुके हैं हमारा दर्स नंबर 17 क्लास नंबर 17 में अद्भुत प्लेटफॉर्म पे हम आ चुके हैं, अद्भुत प्लेटफॉर्म पे। और यहाँ पर हम लोग सीखने वाले हैं अरबी का। आज तुम्हारी क्लास नंबर 17 चल रही है, तो मुझे आशा है कि तुम अच्छी खासी अरबी सीख चुके होंगे। तो आज हम लोग देखेंगे नवी चीज़ें। अब देखो, यहाँ पर हमने देखा था कि जब हम लोग चीज़ों को अलग अलग पढ़ते हैं ना, तो दो पेज लगाते। अदबुन, यहाँ पर देखो तो अदबुन, उस्ताजुन। अदबुन यानी क्या? अदब। उस्ताजुन यानी उस्ताद जो पढ़ा रहा है। अब जब मिलाओगे ना, मिलाते ही पहले शब्द में से दो पेज हट के सिंगल पेज बनेगा और दूसरे शब्द में से दो पेज हट के ज़ेर बन जाएगा। देखो, अदबुल उस्ताजी, समझ में आया? दोनों को जोड़ दिया, कैसे पढ़ेंगे ध्यान रखना है। अदबुन उस्ताजुन, दोनों को मिलाओगे अदबुल उस्ताजी, उस्ताद का अदब। दरसुन किताबुन, दरसुल किताबी, किताब का दरस, यानी ये जो हम पढ़ रहे हैं वो किताब है, और किताब में जो लेसन चल रहा है, जो क्लास चल रही है, उसको क्या बोलेंगे? दर्स बोलेंगे। तो दरसुन किताबुन, दर्स और किताब, तो दरसुल किताबी, ऐसे मिलाकर बोलेंगे दरसुल किताबी। वक्तुन लईबुन, तो वक्तुल लईबी यानी खेलने का वक्त, ठीक है? वक्तुल लईबी यानी खेलने का वक्त। लौनुन, अभी ये लौन का मतलब क्या है ना? लौनु जहरू, तो लौन का मतलब होता है रंग। क्या होता है? रंग, कलर। किसी भी चीज़ का कलर होता है ना, उसको कहा जाता है रंग। तो लौनुन जहरुन, तो फूल का रंग। लौनुज जहरी, याद रखना। दो शब्द को मिलाएंगे, पहले में एक पेश और दूसरे में ज़ेर आ जाएगा। तो दरसुल किताबी, वक्तुल लईबी, लौनुज जहरी। फिर आता है फसलुत्तीनी, अंजीर की फसल। फजलुल्लाही, अल्लाह का फजल। यौमुल जुमुआती, जुमा का दीन। यौमुल ईदी, ईद का दीन। तो याद रखना, फसल मतलब क्या? फसल मतलब फसलुत्तीन यानी अंजीर का मौसम, ठीक है? अंजीर की फसल नहीं है यहाँ पे, अंजीर का मौसम। फजलुल्लाही, अब ये देखो, यहाँ पर स्वाद है और यहाँ पर दोहाद है। फसलुत्तीन और फजलुल्लाही, ठीक है? उर्दू में, अरबी में फजलुल्लाह, फद बोलेंगे, फजलुल्लाह, मगर बोलने में फजलुल्लाह, अल्लाह का फजल, ठीक है? तो यहाँ पर फसलुत्तीनी, अंजीर की फसल। फजलुल्लाही, अल्लाह का फजल। यौमुल जुमुआती, जुमा का दीन। यौम का मतलब होता है दीन, है ना? यौमुल जुमुआती, जुमा का दीन। यौमुल ईदी, ईद का दीन, ठीक है? यहाँ पर आता है तमरीन दरसी। तमरीन का मतलब क्या होता है? प्रैक्टिस करना, मश्क करना, है ना? प्रैक्टिस बोलते हैं ना जिसको, तमरीन दरसी, सबक का मश्क करो, यानी सबक की प्रैक्टिस करो। जो मैंने लेसन दिए हैं, मैं इतने दिनों से जो क्लास करा रहा हूँ, उसका प्रैक्टिस करते रहो, उसको कहते हैं तमरीन। तो तमरीन दरसी, ठीक है? तमरीन दरसी। फिर आता है दरसुल अरबी, अरबी का सबक। अब मैं क्या पढ़ा रहा हूँ? मैं अरबी पढ़ा रहा हूँ, यानी किसकी क्लास दे रहा हूँ? अरबी की ही तो क्लास दे रहा हूँ, ठीक है? तो ऐसे, तो ध्यान रखना, इसको क्या कहते हैं? तमरीन दरसी, दर्स का प्रैक्टिस करो। और दरसुल अरबी, अरबी का दर्स, ठीक है? फिर अब यहाँ पर देखो, एक चीज़ तुम्हें दिख रही है कि ये पेंसिल है, और एक चीज़ दिख रही है कि ये फाउंटेन पेन है। देख सकते हो चित्र में, यहाँ पर फाउंटेन पेन है। तो यहाँ पर क्या लिखा है? कलम और रिसासी। अब कलम का मतलब तो तुम्हें पता होगा, है ना? कलम का मतलब तो पता होगा, पेन। और रिसास का मतलब होता है लकड़े वाली, लकड़ा पेन, यानी पेंसिल। अगर तुम पेंसिल बोल रहे हो या फिर लकड़ा पेन बोल रहे हो, ठीक है? उर्दू में लकड़ा पेन बोला जाता है, ठीक है? पेंसिल नहीं बोलते उर्दू में, इंग्लिश में पेंसिल बोलोगे, मगर उर्दू में लकड़ा पेन बोलोगे। लकड़े की पेंसिल, लकड़े की पेन,
اور یہاں پر آتا ہے قلم الحبر یعنی فاؤنٹین پین. جو فاؤنٹین پین ہوتی ہے نا اس کو حبر کہا جاتا ہے, حبر. تو قلم الحبر فاؤنٹین پین. قلم الرصاصی قلم لکڑا پین. ٹھیک ہے, تو حبر کا مطلب کیا ہو گیا فاؤنٹین, اور رصاص کا مطلب کیا ہو گیا. اچھا, حبر کا مطلب لو بھی ہوتا ہے, یعنی قلم الحبر یعنی پین آف لو ہے نا, لو ایسے بھی بولتے ہیں, اور فاؤنٹین پین بھی بولتے ہیں, کیونکہ انہوں نے چترا میں تو فاؤنٹین ہی پین ہی دکھائی ہے, تو فاؤنٹین پین ہی بولیں گے. ٹھیک ہے, اور اردو میں روشنائی بھی بولتے ہیں, تو دھیان رکھنا قلم الحبر. تو پھر دیکھو اب یہاں پر ترجمہ کرو. لڑکے کا نام اسم الولدی, اسم الولدی. آدمی کی تصویر رسم الرجلی. ٹھیک ہے, رسم الرجلی. باغ کا میوہ فاکہۃ الحدیقتی, فاکہۃ الحدیقتی. یا تو پھر کیا بولیں گے, حدیقۃ الفاکہتی. دونوں طریقے سے بول سکتے ہو. آدمی کی تصویر تو رجل الرسمی, لڑکے کا نام تو ولد الاسمی. ایسے تم کسی بھی طریقے سے بول سکتے ہو, مطلب تو تمہارا وہی نکل کے آنا ہے. ٹھیک ہے, نیچے آ جاتے گھر کا نام تو اسم البیتی. چوہے کا رنگ تو لون الفاری, وہ سخت وہ دوست کا گھر تو بیت الصدیقی, بیت الصادقی یا صادق البیتی. لکھنے کا وقت وقت الکتبتی ہے نا, کتبتی بولیں گے نا, لکھنے کو کیا بولیں گے کتبتی. مسلم کا ایمان تو ایمان المسلمی. قیامت کا دین تو دین القیامتی. انجیر کا درخت, درخت یعنی شجر, انجیر یعنی تین تو شجر التین, شجر التین. گلاب کا موسم تو موسم یعنی کیا ہوگا فصل, فصل. اور گلاب یعنی ورد تو فصل الوردی, یا ہاں فصل الوردی. ٹھیک ہے, فصل الوردی. طوطے کا پنجرا تو قفص الببگائی, قفص الببگائی. عربی کی زمین, عرب کی زمین تو ارض العربی. ٹھیک ہے, ارض العربی ہے نا, ارض معنی زمین اور عرب یعنی عرب, ارض العربی. اللہ کا نام تو اسم اللہ, اسم اللہ. لکھنے کی مشق, مشق کا مطلب کیا ہوتا ہے تمرین اور لکھنا. ٹھیک ہے, یعنی لکھنے کی پریکٹس کرو, بولتے ہیں لکھنے کا مشق کرو, لکھنے کی پریکٹس کرو. تو لکھنا یعنی کتبہ. ٹھیک ہے, لکھنا یعنی کتبہ. لکھنے کا کی مشق یعنی تمرین الکتبتی. والد کے دوست, والد کے دوست تو صادق الوالدی. اللہ کی کتاب کتاب اللہ. قبر کا عذاب عذاب القبر, عذاب القبری. ٹھیک ہے, عذاب القبری. پھر آتا ہے یہاں پر پڑھنے کا وقت. ٹھیک ہے, تو قبر عذاب القبری. پھر یہاں پر آتا ہے پڑھنے کا وقت یعنی وقت الکتبت, وقت القراتی. اللہ کا گھر بیت اللہ. کتے کا رنگ لون الکلبی. ٹھیک ہے, لون الکلبی. کتے کا رنگ لون الکلبی. مچھلی کی شکل شکل الماء ہے نا, ماء ہوگا نا, نہیں, مچھلی کو تو سمک بولتے ہیں, تو شکل السمکی ہے نا. السمک فی الماء, مچھلی پانی میں ہے, تو ویسے ہی کیا بولیں گے. ٹھیک ہے, مچھلی کی شکل تو شکل الماء, شکل السمک, شکل السمکی. گلاب کا پودا تو گرس الوردی ہے نا, پودا یعنی گرس, گرس الوردی. اللہ کا بندہ عبداللہ, عبداللہ. اللہ کا رسول رسول اللہ. قرآن کی تعلیم تو تعلیم اللہ, تعلیم القرآن, قرآنی.
تعلیم القرآنی تعلیم کا طریقہ، تو منہاج التعلیمی، ٹھیک ہے، منہاج التعلیمی۔ تو آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے گڈ بائے۔